प्रोफेसर ज़िया। अगर हम इंसानी इर्तिका का जायज़ा लें तो इंसानी इर्तिका के अंदर जो इंसानों के बाहमी ताल्लुकात का जो एक अहम पहलू गिरदाना जाता है वो कवानीन का तस्वर है। अगर ये कवानीन का जो तस्वर है वो अहद हाज़िर के साथ मुंसलिक किया जाता है, लेकिन माजी के अंदर इन कवानीन को जो है वो इंसानी इर्तिका के इब्तदाई ज़माने के अंदर जो है वो ज़वाबत का नाम दिया जाता है, या इसको रस्म और रवाज का एक तस्वर कायम किया जाता था कि जिसकी बुनियाद पर जो इंसानों के बाहमी ताल्लुकात होता है उसको तश्कील दिया जाता था या उसको कंट्रोल किया जाता था या उसके अंदर जो है वो रबत कायम किया जाता है। इस तरह कहता है कि जो कानून की जो इब्तदाई शक्ल हमें नज़र आती है वो रस्म और रवाज की शक्ल में नज़र आती है, लेकिन जब इंसानी ज़िंदगी के अंदर रस्म और रवाज के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का तस्वर जब कमज़ोर होता चला गया या रस्म और रवाज के तहत तमाम सरगर्मियों को मरबूत बनाना जो है वो मुश्किल या मस्बत बनाना जो है वो एक मुश्किल होता चला गया, तो फिर इंसानी सोच और फिक्र के इर्तिका के नतीजे के अंदर इंसान के अंदर एक नई जोहद पैदा हुई जिसने एक इंसानी मुआशरे को जो है वो एक रस्म और रवाज पर कायम मुआशरे के से तब्दील करते हुए इसे एक सियासी मुआशरे के अंदर जो है वो तब्दील कर दी। जब सियासी मुआशरे का तस्वर आया तो फिर इंसान की मुआशरती ज़िंदगी जो है वो एक सियासी ज़िंदगी के साथ मुंसलिक हो गई, और इस तरह फितरी ज़माने का तस्वर जो है वो एक रियासत के तस्वर के साथ जो है मुंसलिक होता चला गया। जब इंसान को एक रियासत के तस्वर के साथ मुंसलिक हुआ तो रियासत के नज़्म व नस्क़ को चलाने के लिहाज से अब जो माजी के जो रस्म और रवाज का जो कॉन्सेप्ट था इसको भी तब्दील कर दिया गया और एक कानून का जो है तस्वर जो है वो पैदा हो गया, जिसके अंदर ये बुनियादी सोच और फिक्र कहते हैं कि एक ऐसे ज़ाब्तों की ज़रूरत है जिसे हालात व वाक़यात के रोशनी के अंदर तश्कील दिया जाए और जिसके नफाज के लिए जो है वो सज़ा और जज़ा का निज़ाम जो है वो वज़ा किया जाए। तो इस तरह रियासत के क़याम के नतीजे के अंदर एक कानून का जो तस्वर है जो हमारे सामने आता है। इब्तदाई तौर पर अगर हम देखें तो रियासत के अंदर जो कानून का तस्वर था इसके अंदर जो जिन अफराद को जो इख्तियार सौंपा गया वो दरअसल रियासत के अंदर रहने वाले वो बासर लोग थे जो हुकूमत के साथ या मुल्क का नज़्म नस्क़ चलाने वाली कुव्वत के साथ मुंसलिक होते थे, या वो अपने रियासत के अंदर आबादी के अंदर वो इतनी ताकत रखते थे कि वो अपने एक इनफरादी या एक मुनफरद हैसियत के तस्वर रखते थे। और रियासत के अंदर हुकूमत का जो बुनियादी तस्वर होता था वो ये कि वो ऐसे लोगों से मुआवनत हासिल करे कि जो हुकूमत का नज़्म व नस्क़ चलाने में मुशावरत के साथ साथ उनका नज़्म व नस्क़ चलाने के लिए उनका एक माखज़ भी बन सकते हो। तो इस कहते हैं एक जो डिस्टिंग्विश स्पीकर होता है, जो ताकतवर हल्का होता था, वो हुक्मरान के साथ एक ऐसे ग्रोह की तरह मुंसलिक हो जाता जिसके साथ उसका मुशावरत का अमल जो है वो इख्तियार किया जाता और जिसके ज़रिए वो अपने पॉलिसियों को जो है वो नाफिज करता। तो इस कहते हैं बुनियादी तौर पर अवलीन तौर पर मुशावरत का दायरा कार जो है वो कानून साजी के लिहाज से एक मखसूस ग्रोह को हासिल था, लेकिन फिर यूं यूं वक्त गुजरता गया रियासत की नशोनुमा होती चलेगी और मुतगनान हुक्मरानों के तस्वर की जगह जमहूरी तस्वुरात ने नशोनुमा लेना शुरू कर दी। तो फिर वहाँ जाकर जो है वो एक नया तस्वर जो है वो इख्तियार किया गया, और वो ये नया तस्वर ये था कि रियासत के अंदर कानून का जो तस्वर है ये अवामी नुमाइंदों के जरिए किया जाए, अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक किया जाना चाहिए। तो अवामी ख्वाहिशात के मुताबिक जब कानून साजी का तस्वर इख्तियार किया गया तो फिर यहाँ पर ऐसे इदारों का भी तस्वर कायम किया गया जो अवामी नुमाइंदगी की बुनियाद पर जो है वो तश्कील दिए जा सके। तो ऐसे ही इदारा जब एक जदीद जमहूरी रियासतों के मानी और मफहूम के इर्तिका के सूरत के अंदर इदारा जो तश्कील पाया कानून साजी के लिहाज से उसे हम लेजिस्लेचर का नाम देते हैं। तो इसे कहते हैं कि अवामी नुमाइंदों पर मुश्तमिल ग्रोह के ज़रिए कानून साजी का जो इदारा है डेट इज़ कॉल्ड लेजिस्लेचर। लेकिन जब ये लेजिस्लेचर का इदारा जो है वो तश्कील पाया गया या इसको तश्कील दिया गया अवामी नुमाइंदगी की बुनियाद के ऊपर जाकर, तो इसके अंदर बहुत से सवाल जो है वो इसकी तश्कील का एक मौजू बने रहे। और इनमें सबसे अहम सवाल ये था कि जो इदारा जो है वो तश्कील दिया जाएगा इसके अरकान की तादाद कितनी होगी। अरकान की तादाद के अंदर भी दो मुख्तलिफ राय दी जाती थी, एक ज़्यादा से ज़्यादा अरकान को शामिल किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों और इलाकों की नुमाइंदगी हो सके, और इस तरह लोगों की जो सोच और फिक्र को हासिल करना ज़रूरी है कानून साजी के लिए वो यकीनी बनाया जाए। और जबकि दूसरा तस्वर ये था कि अरकान की तादाद जो है वो कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि जितने अरकान की तादाद कम होगी उतना ज़्यादा उसका नज़्म व नस्क़ मुमकिन बनाया जा सके, और फिर जो उनको अपनी इनपुट देने के लिए जो उन्हें मौके चाहिए अपनी बहस व तमीज़ करने के लिए वो उनको आसानी से हासिल हो सकेंगे। लेकिन ये दोनों तस्वुरात जो है वो वक्त गुजरने के साथ साथ पोलिटिकल साइंस के उस असूल के तहत मुनज़्ज़म हो गए कि अरकान की तादाद को इतना रखा जाए कि जिसके ज़रिए जो है वो अवामी नुमाइंदगी का तस्वर भी कायम रहे
اور ان کے اندر نظم و نسق کا تصور بھی جو ہے وہ اختیار کیا جا سکے. اس لیے آج کے دور کے اندر ہر ریاست کی جو لیجسلیچر کے اراکین کی تعداد ہے وہ مختلف ہوتی ہے، اور اس کے جو تناسب ہے وہ آبادی کے ساتھ اس کا ساتھ جو ہے وہ منسلک کیا جاتا ہے. پھر یہ جا کر دوسرا جو تصور تھا کہ اس کے اندر جو ہے اس کی میعاد کو کتنا ہونا چاہیے، یعنی کہ جو عوامی نمائندہ پر مشتمل قانون ساز ادارہ اس کے لیے جو ہے عوام سے منسلک رہنا ضروری ہے، اور اس کی مدت کیا ہونی چاہیے. تو ایک تصور یہ دیا گیا کہ اس کی مدت زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اور اس کی بنیاد یہ رکھی جاتی تھی دلیل کی کہ جتنی زیادہ مدت ہوگی اسمبلی کے اراکین کو یا لیجسلیچر کے اراکین کو جو ہے وہ قانون سازی کا زیادہ سے زیادہ تجربہ حاصل ہوتا چلا جائے گا، اور اس کی ان کی اہلیت تجربے کے لحاظ سے جتنی زیادہ مستحکم ہوگی اتنا زیادہ قانون سازی کا عمل اور قانون ساز ادارے کے طور پر جو ہے ان کی حیثیت جو ہے وہ زیادہ مستحکم ہوگی. جبکہ دوسرا تصور یہ تھا کہ قانون ساز ادارہ جو ہے قانون ساز ادارہ اسی وقت حقیقی صورت اختیار کر سکتا ہے جب وہ عوامی خواہشات کا ترجمان رہے، کیونکہ عوامی خواہشات اور تقاضے جو ہے وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اس لیے عوامی نمائندوں کا جو ہے وہ عوام سے منسلک رہنے کے لیے اس کی مدت جو ہے وہ کم سے کم رکھی جائے. تو اس طرح دونوں تصورات تھے، لیکن عہد حاضر کے اندر جو پولیٹیکل سائنس کے بنیادی اصول کے طور پر اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ ارکان کی تعداد جو ہے وہ اداروں کی جو تعداد مدت ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہونی چاہیے کہ ان کے اندر جو ہے وہ عوامی کے سامنے جواب دہی کا تصور جو ہے وہ ختم ہو جائے، نہ اتنی کم ہونی چاہیے کہ ان کے پاس جو ہے وہ قانون سازی کا جو تجربہ ہے یا اس کے عمل کو ساتھ انجام دینے کی جو صلاحیت ہے وہی ان کے اندر جو ہے وہ پیدا نہ ہو سکے. پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور تصور اس کی تشکیل کے حوالے سے اٹھایا گیا وہ یہ تھا کہ اس کی نمائندگی کا تصور، کہ جو لیجسلیچر کا جو رکن منتخب ہوتا ہے کیا وہ اپنی اس پارٹی کا یا اس سوچ اور فکر کے تابع ہے جس کے ذریعے انہیں عوامی جو ہے وہ منتخب کیا گیا ہے، یا وہ منتخب ہونے کے بعد جو ہے وہ اپنی ذاتی اور انفرادی سوچ اور فکر یا صلاحیتوں کے مطابق جو ہے وہ قانون سازی کا فریضہ ایک رکن کے طور پر سر انجام دے گا. تو یہاں پر بھی دو رائے تھی، ایک یہ تھی کہ وہ دوسری پارٹی کا اسی منشور کے تابع اپنے تمام فیصلے کرے گا یا اپنی طاقت اپنے قانون سازی کے اندر شامل کرے گا جس پارٹی کی نسبت سے وہ کامیاب ہوا ہے. اور اس کی دلیل یہ دی جاتی تھی کہ لوگوں نے ایک پارٹی کو منتخب کیا ہوتا ہے اور انتخاب کے بعد جو ہے وہ پارٹی ہی عوام کے سامنے جو ہے وہ جواب دہی کا تصور اختیار کرتی ہے. جبکہ دوسرا تصور یہ تھا کہ اگر ایک فرد آزاد ہے، خود مختار ہے، تو یہ وہاں جا کر اس کی آزادی کو کیسے سلب کیا جا سکتا ہے. جب وہ ایک رکن اسمبلی بن جاتا ہے تو اس کی آزادی اور خود مختاری کا تحفظ کرنا ہر سطح کے اوپر ضروری ہے، عام شخص کی طرح. تو اس طرح دونوں رائے پائی جاتی تھی. لیکن جدید ریاستوں کے اندر جا کر جو ہے جہاں پر جو ہے وہ ایک ہارس ٹریڈنگ کا کانسیپٹ جو ہے وہ ایک ترقی پذیر جمہوریتوں کے اندر پیدا ہوتا نظر آتا ہے، یا جمہوری ادارے کے طور پر لیجسلیچر کے اندر جو ہے وہ ابتدائی شکل کے اندر یا کمزور جمہوریتوں کے اندر ایک کمزور لیجسلیچر کے اندر نظر آتا ہے کہ اراکین کی خرید و فروخت کا تصور کر کے اپنی مرضی کے فیصلے کروانے کی جو طاقت ہے وہ حکومت حاصل کرنے کی کوشش کرتے. تو وہاں جا کر پھر ایک نظام کے طور پر جو وضع کیا گیا کہ جسے آزاد رائے کا حق حاصل ہے، لیکن وہ اپنے ووٹنگ کی طاقت جو ہے وہ پارٹی کے منشور کے تحت کرے گا، جس یا اس ٹکٹ کے اوپر کی بنیاد پہ کرے گا جس کی بنیاد پر یا اس منشور کے بنیاد پر کرے گا جس کے ساتھ وہ منسلک ہو کر رکن ایوان بنا. تو اگر وہ اپنی سوچ اور فکر اس سے مختلف تصور کرتا ہے کہ جس شعور اور یا سیاسی سوچ اور فکر کے ساتھ منسلک ہو کر وہ ایوان کا رکن بنا تھا، تو پھر وہ اپنی رکنیت کو مستعفی ہو کر وہ ایک نیا انتخابی عمل اختیار کر سکتا ہے. پھر اسی طرح جہاں پر فرائض کے لحاظ سے بھی دو تصورات دیے جاتے ہیں. ایک تصور یہ ہے کہ یہ قانون ساز ادارہ، اور دوسرا جو جدید تصور ہے کہ یہ قانون ساز ادارہ تو ہے لیکن اس کے قانون سازی کے اختیارات کیسے